अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इश्तियाक अहमद। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मोटिवेशन टॉक्स। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे कि बड़ा मकसद क्या होता है और बड़ी कामयाबी कैसे मिलती है। जब आपका मकसद बड़ा होगा, जब आपका गोल बड़ा होगा, तो आपकी कामयाबी भी बहुत बड़ी होगी। आपको एक मैं स्टोरी सुनाता हूँ जिनका मकसद बहुत बड़ा था, उसने कामयाबी भी बहुत बड़ी हासिल की। ये उन दिनों की बात है जब बरसगीर पाक हिंद में मलका बरतानिया की हुकूमत थी। ये 1928 की बात है। भारतीय गुजरात के शहर बंटवा में मेमन खानदान में एक बच्चे ने आंख खोली। भूख और गुर्बत उसे विरसे में मिली थी। एक तरफ शहर की मसरूफ जिंदगी थी, तो दूसरी तरफ कच्ची आबादी, तंग और तरीक मकान में रहने वाला एक 11 साल लड़के पर जिंदगी तंग से तंग होती चली जा रही थी। बचपन में बाप का साया सर से उठ गया। घर में एक बूढ़ी माँ थी, ना कोई बहन भाई, ना कोई रिश्तेदार था जो उसकी कफालत करता। तीसरी जमात में उसने स्कूल को खैराबाद कह दिया। अब कमाने के साथ साथ एक जिम्मेदारी और बढ़ गई। अभी 11 साल का हुआ कि माँ मजदूर हो गई। जब माँ को भूख लगती, तुझे खाना खिलाता, नहलाता, धुलाता, कपड़े पहनाता, गश्त से माँ की हर खिदमत करता जो उनकी जरूरियात होती थी। इस तरह 8 साल का अरसा गुजर गया। जब पाकिस्तान बना तो उसका खानदान कराची में आबाद हो गया। अपने मुल्क की आज़ाद फजा में पहुंचकर एक और सदमे से वो दो चार हुआ। जब इसकी उम्र 19 साल हुई तो उसकी माँ की भी डेथ हो गई। तो अब इसकी दुनिया ही उजड़ गई। जाहिर है, जब माँ बाप भी दुनिया में न रहे तो उनकी दुनिया उजड़ जाती है। दुनिया में उनके लिए कोई और मकसद रह नहीं जाता। अब इस भरी दुनिया में उसको कोई अपना नहीं था। बज़ाहिर उसकी जिंदगी का कोई मकसद नहीं रहा था, लेकिन उसने अपना मकसद चुना और खूब चुना। इस 3 जमात पास बेहुनर बेआसरा 19 साल लड़के ने एक फैसला किया। उसने अपने खुदा को हाजिर नाजिर जानकर अपने आप से ओहद लिया कि वो अपनी सारी जिंदगी इंसानियत की खिदमत में गुजार देगा। अब एक तरफ उसके हालात, उसकी गुर्बत, उसकी बेबसी और उसका मजाक उड़ा रही थी कि तुम एक यतीम और गरीब बच्चे हो, तुम क्या कर सकते हो। मगर दूसरी तरफ इसका अजीम मकसद था, उसका एक गोल था, उसने सेट किया हुआ था, उसे वहां तक पहुंचना था। जब गोल सेट हो जाए तो कोई रुकावट उसके आगे नहीं आ सकती। इसने हर रुकावट को अबूर करते हुए कामयाबी से हमकिनार किया। अपने मकसद के हसूल की तरफ पहला कदम उसने यूं उठाया कि उसने एक रेड़ी लगाई और कपड़ा परचून में बेचना शुरू किया और पैसे जमा करने शुरू कर दिए। एक दिन उसने 5,000 तक जमा कर लिए। उसने मोहल्ले में एक डिस्पेंसरी बना ली जिसमें गरीब लोगों का इलाज मुआवजा मुफ्त और फ्री होता था। कोई उनसे पैसा नहीं लिया जाता था। उसने फिर 2 लाख रुपए मुखैर हरा से इमदाद ली। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता कराची में एक हॉस्पिटल और शहर में एम्बुलेंस सर्विस भी शुरू कर दी। उसने एक यतीम खाना खोल लिया है जिसमें कराची के बेआसरा और यतीम बच्चों की परवरिश की जाती थी। इसके बाद देखते ही देखते मुल्क में बड़ी एम्बुलेंस सर्विस बन गई। इसकी खिदमत को खराज तस्लीम पेश करने के लिए इसे 5 आलमी और 11 मुल्की सतह पर अवार्ड से नवाजा गया और इस 3 जमाती पास आदमी को एक मरूफ गैर मुल्की इदारे ने PhD की डिग्री से नवाजा। इतने सारे कामयाबियों के बावजूद दुखी इंसानियत का वो मसीहा अपने आप को कोई बैलेंस नहीं बनाया।
بلکہ ایک درویشانہ زندگی گزاری. یقینی طور پر آپ جان گئے ہوں گے یہ کہانی جس عظیم پاکستانی اور عظیم انسان کی ہے وہ آج دنیا عبدالستار ایدھی کے نام سے یاد کرتی ہے. بڑی منزل کے اس مسافر کی زندگی کا سفر آخر کار 25 جون 2013 کو اختتام پذیر ہوا، مگر اس کی خدمات کو رہتی دنیا تک یاد رکھا جائے گا. اس کہانی کو پڑھ کر میں نے جو اخذ کیا ہے وہ انسان کی زندگی کا مقصد جتنا بڑا ہوگا نتیجہ اتنا ہی بڑا ہوگا. اس لیے ہمیں چاہیے کہ جب ہم اپنی زندگی کے گول سیٹ کر لیں تو اس بات کا خیال ہے کہ ہمارا مقصد حقیر اور سستائی سے نہ ہو. ہمیں سے ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کی زندگی میں شاندار نتائج ملے، مگر ہمارے مقاصد ان نتائج کے مطابق نہیں ہوتی. مثال کے طور پر کچھ لوگ سوشل میڈیا پر سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے الٹی سیدھی حرکتیں کرتے ہیں تاکہ لوگ ان کو پہچانیں، مگر وہ یہ نہیں جانتے کہ شہرت سے زیادہ بڑی چیز عزت ہے جو لوگ ان کے دلوں میں ہوتی ہے، اور عزت کمانی پڑتی ہے جیسے پیسہ کمایا جاتا ہے. اس لیے محنت اور مشقت کی پٹی سے گزرنا پڑتا ہے، خود کو زمانے کی گرم ہواؤں میں جلانا پڑتا ہے، تب جا کے انسان کچھ پاتا ہے. اب جس کا مقصد شہرت کی بجائے عزت ہوگا تو وہ محنت کرے گا، محنت کے راستے پر چلے گا، کوشش کرے گا اپنی منزل تک پہنچنے کی، اور ایک نہ ایک دن وہ اپنی منزل پا لے گا، کیونکہ اس نے اپنا گول سیٹ کر لیا ہے کہ میں نے اس منزل تک پہنچنا ہے، وہی میری منزل ہے. پھر اس کے آگے پہاڑ کیا، دریا سمندر آئے، جنگلات آ جائیں، لیکن وہ ہر رکاوٹ عبور کر کے اپنی منزل کی طرف گامزن رہے گا. وہ سستی شہرت کا طلبگار شارٹ کٹ ڈھونڈے گا. اب یہ ہم پر ہے کہ ہم بڑا نتیجہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو کسی عظیم مشن کو اپنی زندگی کا مقصد بنائیں. جیسے عبدالستار ایدھی نے ایک عظیم مشن کو اپنایا، یعنی اس نے اپنے گول سیٹ کر لیا تھا، میں نے اس منزل تک جانا ہے. پھر اس نے ادھر ادھر نہیں دیکھا، اپنی منزل تک وہ پہنچ گیا، اور اس کا نتیجہ ایک عظیم کامیابی کی صورت میں پایا پھر انہوں نے. اس لیے ہمارے نوجوانوں کو چاہیے وہ اپنے آپ کو بڑی منزل کا مسافر بننے کے لیے تیار کریں، اپنے گول سیٹ کریں، تعین کر لیں، اپنا وقت ضائع نہ کریں، پھر کامیابی آپ کے قدم چومیں گے، راستے خود بخود بنتے چلے جائیں گے. اللہ تعالیٰ ہم کو آسانیاں بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.